नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन व सामीन किराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौजूदा कादियानी सरबराह मिर्ज़ा मसरूर का रज़ाई भतीजा आपकी खिदमत में हाज़िर है। दोस्तों, मैं यूट्यूब पे रिसर्च कर रहा था तो मुझे इम्तियाज़ साहब की एक वीडियो नज़र आई जिस पे उन्होंने मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की नबूवत पे बातचीत की। उन्होंने वहाँ उस मुरब्बी की छोटी सी वीडियो भी चलाई, तो बड़ी अच्छी गुफ्तगू, बड़ी मज़ेदार। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा आप भी उसको सुन के देखिएगा और जो अहमदी हजरात हैं वो भी जरूर सुने उसको। अच्छा, जब इम्तियाज साहब ने बात खत्म कर ली, अपनी बात हो गई, तो उसके बाद उन्होंने कहा मैं वो जो मैंने बातें की हैं मैं उसके हवाला जात आपको पेश करता हूँ। और सबसे पहला हवाला उन्होंने उसमें दिया कि मिर्जा साहब कहते हैं कि औरत नबी क्यों नहीं बन सकती। इसके लिए उन्होंने कहा कि ये मैं हवाला लगा रहा हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, अपने पास महफूज कर लें। तो जब मैंने वो हवाला देखा तो मुझे शक गुजरा कि ये जो इम्तियाज साहब जिस किताब का नाम ले रहे हैं, मलफूजात जिल्द पंजम, और सफ़ा नंबर गालबन शायद 66 का, मैंने कहा इस पे ये हवाला नहीं है। अब मुझे कैसे पता चला? क्योंकि शुक्र है अल्लाह के फजल से मैंने इन किताबों को बड़ी तसल्ली से पढ़ा हुआ है। तो मैंने कहा यार ये मुझे ना गड़बड़ लग रही है, चलो मैं फिर भी चेक कर लेता हूँ। अब जब मैंने वो किताब चेक की तो वाकई उसमें हवाला नहीं था। अब ये अहमदी अहबाब जो हैं, बड़े हैं, इनके जो मुरब्बियान हैं या जो किताबें छापते हैं, ये इस तरह दो नंबरी करते हैं कि अवाम जो अहमदियों के लोग हैं, जो अहमदी हजरात हैं, उनको भी वो हवाला ना मिले। मगर मैंने तो इन किताबों से सीने से लगा के रखा है। जैसे वो कहता है ना ईसा खेलवी, उन्हें मैं खाना निगाहों में छुपा रखा है, मिर्जा कादियानी की किताबों को भी सीने से लगा रखा है। ये आगे अल्फाज मेरे हैं। तो ये देखिए मेरे सामने सारी किताबें पढ़ी हुई हैं, ये सिर्फ पढ़ी नहीं हुई, मैंने पढ़ी भी हुई हैं। तो जब इम्तियाज साहब ने ये वीडियो की तो मैंने कहा मामला गड़बड़ है। ये ना हो कि हमारे दोस्त स्क्रीनशॉट ले लें और वहां जाके किसी मुरब्बी के पास पहुंच जाएं और उन्हें कहे जी ये किताब खोल के हवाला दिखाएं, तो वहां तो वो हवाला मिलेगा नहीं। तो फिर मुरब्बी वाला क्या कहेगा? देखा, हम तो पहले ही कहते हैं मौलवी झूठ बोलते हैं। तो मैंने कहा इसकी फौरी पकड़ होनी चाहिए। और जमात अहमदिया के लोगों को जिनको इम्तियाज साहब बात समझाना चाह रहे हैं, उनको मैं बता दूं कि अगर आप किसी भी जगह पे जमात अहमदिया के जो मुरब्बियान हैं, पेड मुरब्बियान हैं, या जो इनके मुबल्लिगीन हैं, अगर उनके पास किताबें हैं तो उसको चेक कर लें। अच्छा, इम्तियाज साहब ने उस किताब का नाम लिया मलफूजात जिल्द पंजम, सफ़ा नंबर गालबन 66 या 64 चले, वो आप देख लीजिएगा। मैं छोटा सा उनका जो है वो काट के क्लिप लगा दूंगा। इंशाल्लाह मैं जितनी बातें आपसे कही थी कि मैंने आपको वो बातें रेफरेंस के साथ दिखानी है, इंशाल्लाह वो मैं भी आपकी स्क्रीन पे वो सारी बातें वन बाय वन लेके आता हूँ और उसके बाद हम कोई भी और बात करेंगे। सिर्फ मुझे आप 1 मिनट दे दें बस। अच्छा जी, ले जी, सबसे पहले तो आपको दिखाते हैं जो मैंने इससे पहले आपके सामने बात रखी थी। अच्छा जी, चलें, स्क्रीन इंशाल्लाह आपको दिखाई दे रही है, बहुत अच्छा हो गया। अभी आपको दिखा देते हैं। मसलन जो मैंने अपने पास बातें नोट की हुई हैं, एक बात थी कि औरत नबी क्यों नहीं बन सकती। मिर्जा साहब ने कहा कि वो दरवाज़ा बंद हो गया। लेकिन आपको पहले वो दिखा देते हैं। ये देख लें जनाब, जो आदमी भी चाहे स्क्रीनशॉट ले ले, अप्रैल 1903 का हवाला है, देख लें आपके सामने लगा हुआ है। मलफूजात का जो लेटेस्ट एडिशन है उसका वॉल्यूम नंबर 5 है, उसका पेज नंबर है 65 और ये देख लें आपके सामने जी मौजूद है। मिर्जा साहब कह रहे हैं जी कि औरत ने क्या बनना है, ये दरवाज़ा तो ये देखिए मैं आपके सामने कहते हैं, जब साहिबे दर्जा और साहिबे मर्तबा के वास्ते एक दरवाजा बंद कर दिया गया तो ये बेचारी नाकिसातुल अक्ल किस हिसाब में है। ठीक हो गया जी। मेरा साहब कह रहे हैं कि मर्दों के लिए भी नबूवत का दरवाजा बंद कर दिया गया है, औरतों ने नबी कहां से बनना है। तो ये वो किताब है जिसका इम्तियाज भाई ने जिक्र किया है, मलफूजात हजरत मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी। अच्छा, ये जिल्द पंजम आपके सामने लिखा हुआ है। अब आगे लिखा है जनवरी 1906 मई 1908, यानी इसके अंदर जो मिर्जा कादियानी के मलफूजात हैं वो जनवरी से 1906 से शुरू हो रहे हैं और मई 1908 तक हैं। ये महीना भी मई का ही है, 2025। देख लें कैसी बात है। मैंने कहा ना मुझे मिर्जा कादियानी की किताबों से बड़ा प्यार है। इतनी तबलीग, इतनी गहराई से अहमदी इन किताबों को नहीं पढ़ते जिस तरह मैंने पढ़ा है। और फिर अहमदी इतराज क्या करते हैं, वो शमसुद्दीन तो झूठ बोलता है। शमसुद्दीन तो कभी सच ही नहीं बोलता, इन्होंने अपने लोगों के अंदर ये बात फैला दी हुई है। तो अहमदी हजरात याद रखें, मैं आपसे झूठ नहीं बोलता, मैं आपको असल हकायक दिखाता हूं जिनको देखने के बाद ये मुरब्बियान, ये सब लोग परेशान हो जाते हैं। अब देखें, इम्तियाज साहब ने वाला दिया, मुझे नहीं पता उन्होंने किताब से लिया, नेट से लिया, कहां से लिया,
میں جو حوالہ پیش کر رہا ہوں یہ آپ کے سامنے کتاب پیش کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، اور یہ آپ دیکھ لیجیے گا، میں لگا دوں گا جنوری 1906۔ امتیاز صاحب نے کہا ہے کہ وہ جو حوالہ ہے وہ اپریل 1903 کا ہے، جبکہ پنجم کے اندر اپریل 1903 کا ذکر نہیں ہے۔ یہ دیکھ لیجیے، یہ آپ کے سامنے آ گیا، ٹھیک ہے۔ اب میں آپ کو اس کا اندر صفحہ کھول کے لائیو دکھاتا ہوں تاکہ کوئی احمدی یہ نہ کہے کہ 2 نمبری ہو رہی ہے۔ اچھا جی، یہ دیکھیے، یہ پھر آ گیا جنوری 1906 تا مئی 1908، جلد پنجم۔ آگے چلیے، یہ جہاں سے شروع ہو رہا ہے اس کی پہلی ڈیٹ لکھی ہے 11 جنوری 1906، 11 جنوری 1906۔ اس کا مطلب ہے جو امتیاز صاحب نے حوالہ دکھایا ان کا جو وہ بات کر رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں یہ اپریل 1903 کا حوالہ ہے، اس میں پنجم میں نہیں ہے۔ آگے چلیے، اب میں نے کیا کیا، میں نے کہا چلیں پنجم میں نہیں ہے تو 4 میں چیک کر لیتے ہیں۔ اب جب میں نے 4 کھولی، آپ کے سامنے جلد نمبر ملفوظات مرزا غلام احمد قادیانی، جلد چہارم۔ اب اس میں وہ کہتا ہے آغاز مئی 1904 تا آخر 1905، 4 میں بھی مئی کا ذکر آ رہا ہے، واہ بھائی واہ، اور یہ مہینہ بھی مئی کا ہی ہے، اور کچھ دن بعد بانی جماعت احمدیہ کی وفات کا دن آ جائے گا۔ اچھا جی، اب اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں یہ کہاں سے شروع ہو رہا ہے۔ یہ دیکھیے پھر یہ لکھا ہوا ہے ملفوظات آغاز مئی 1904 تا آخر 1905، جلد چہارم۔ یہ ہو رہا ہے جی، اس کا جو جہاں سے شروع ہو رہی ہے وہ ہے جی 4 مئی 1904۔ جلد پنجم میں بھی وہ حوالہ نہیں، جلد چہارم میں بھی وہ حوالہ نہیں، کیونکہ امتیاز صاحب نے کہا تھا یہ حوالہ کس میں ہے، اپریل 1903۔ پھر میں نے کہا کوئی مسئلہ نہیں، پھر میں نے یہ کتاب نکالی ملفوظات جلد سوم، ٹھیک ہے۔ اب جلد سوم کے اندر ہم دیکھتے ہیں ملفوظات حضرت مرزا غلام قادیانی جلد سوم، ٹھیک ہے۔ یہاں انہوں نے اس طرح وہ نیچے نہیں لکھا کہ یہ کون سے شروع ہو رہی کون سے نہیں شروع ہو رہی، مگر ہم اس کو دیکھتے ہیں، ہم اس پہ چلتے ہیں تو یہ لکھا ہے جی شروع ہو رہا ہے جی ملفوظات مرزا غلام قادیانی کے 7 جنوری 1903۔ اس کا مطلب ہے یہ اس 7 جنوری 1903 کے اندر، اس کا مطلب ہے کہ اگر وہ حوالہ ہوگا تو جلد 3 میں ہوگا۔ امتیاز صاحب کہہ رہے تھے جلد 5 کے اندر ہے، اور 5 تو شروع ہو رہی ہے کہاں سے، آپ نے دیکھ لیا، 4 کہاں سے شروع، وہ بھی آپ نے دیکھ لیا۔ اب پھر میں نے اس کو دیکھنا شروع کیا کہ امتیاز صاحب نے اپریل کا مہینہ تو کہا ہے، مگر یہ نہ 4 جلد کے اندر ہے نہ 5 کے اندر ہے، تو پھر میں نے یہاں جا کے اس کو صفحے سے کھولتا گیا، صفحے چیک کرتا گیا، تو یہ حوالہ مجھے مل گیا۔ یہ دیکھیے، یہ آپ کے سامنے کتاب ہے، اور یہ میں نے ہائی لائٹ کیا، یہ انشاءاللہ میں حوالہ لگا بھی دوں گا، ٹھیک ہے۔ یہ کیا لکھا ہے، عورت نبیہ نہیں ہو سکتی، سیم وہی ورڈ جو امتیاز صاحب نے دکھائے ہیں جلد پنجم کے اندر، میں آپ کو ہارڈ کاپی میں دکھا رہا ہوں، اس کا پیج نمبر ہے 254، یہ دیکھیے، ٹھیک ہے۔ انہوں نے امتیاز صاحب نے کہا تھا جلد پنجم اور صفحہ نمبر 66، اس طرح۔ تو اصل کتاب جو ہارڈ کاپی کے اندر ہے، جو کتابی شکل کے اندر موجود ہے، یہ آپ کے سامنے ہے، یہ جلد 3 ہے، ٹھیک ہے۔ اب اگر کوئی مسلمان بھی کسی احمدی کو حوالہ دکھانا چاہے، وہ امتیاز صاحب کا حوالہ ڈھونڈے اور احمدی اسے لے کے چلے جائے کسی مربی کے پاس، مربی جلد پنجم نکال کے یہ لے آئے گا، ٹھیک ہے، امتیاز صاحب کا حوالہ اس سے ڈھونڈ کے وہ کھولے گا، اس پہ وہ حوالہ نہیں ملے گا صفحے پہ۔ اب وہ کیا کہے گا اس بندے کو، ٹھیک ہے، دیکھا تمہارے مولوی نے جھوٹ بولا ہوگا، ہم نے تو آپ کے سامنے کتاب رکھ دی ہے۔ کتابوں کے صفحات میں رد و بدل کر دیتے ہیں، اس لیے تاکہ وہ حوالہ نہ ملے اور ہم سچے ثابت ہو جائیں۔ ایسے نہیں سچے ثابت ہو سکتے آپ، یا تو اس حوالے کو سرے سے نکال ہی دیا کریں، بالکل ختم کر دیا کریں، اور مرزا قادیانی کیونکہ اب نبی رسول مانتے ہیں تو نبی رسول کی بات کو رد کر دیا کریں، نکال دیا کریں بیچ میں سے۔ چلیے بہرحال، اچھا دوستو، اب یہ حوالہ آپ کو پتہ چل گیا کہ ملفوظات کی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 254 پہ ہے۔